अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाजिर है। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद रजिस्ट्री में ईमान मिज़ारी और उनके शोहर हादी अली चट्ठा की हवाले से एक केस के ऊपर समाअत हुई। ये वही केस था जो इससे पहले जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में 3 मेंबर बेंच ने इस केस पर समाअत की थी और इस केस को पेंडिंग रखा गया था और 2 हफ्तों में डायरेक्शन दी गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि जो मेन अपील है जो इस वक्त सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है उसको डिसाइड किया जाए विद इन 2 वीक्स। आज फिर ये केस लगा और आज बेंच मुख्तलिफ था। आज जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की सरबराही में जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने आज इस केस के ऊपर प्रोसीड किया। अदालती कार्रवाई से हवाले से आपको आगाह करते हैं कि आज की जो कोर्ट प्रोसीडिंग है उसमें दरअसल क्या हुआ। तो आज की अदालती कार्रवाई का अगर हम आगाज़ आपको बताएं तो कोर्ट रूम में खासा रश था। जो हिमायत में कुछ वकला भी मौजूद थे, सिविल सोसाइटी की तरफ से कुछ लोग भी आए हुए थे। ईमान मिज़ारी की वालदा शीरी मिज़ारी जो हैं वो भी कोर्ट रूम में मौजूद थी। सीरियल नंबर 14 के ऊपर ये केस था। रूटीन के मुताबिक जो केसेस हैं सीरियल नंबर 1 से लेकर 13 तक उनको सुना गया और फिर 11 बजे से कुछ वक्त पहले सीरियल नंबर 14 कॉल हुआ तो एडवोकेट फैसल सिद्दीकी जो ईमान मिज़ारी और उनके शोहर हादी अली चट्ठा के वकील हैं वो रुस्तम पे आए और आके उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये सारी तफसील बताई कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक ऑर्डर के हवाले से हमने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया था और उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था। हमने ये राय दी थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब ये केस आया तो उस पर भी हमारी ये इस्तदाद थी जो हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने रखी थी कि हमारा केस जो है वो फ़िक्स किया जाए। तो इस 2 हफ्तों की डायरेक्शन के बाद ये हुआ कि एक मरतबा केस फिक्स हुआ फॉर हेयरिंग 20 मई को और उस पर यह कहा गया जी कि जो प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने कुछ वक्त मांगा है तैयारी के लिए। फिर उसके बाद केस की नई तारीख पड़ी जो है वो जून को, लेकिन जून के बाद जो फिर उसके बाद जो नेक्स्ट तारीख पड़ी और ये कहा गया जी कि 4 जून को केस लगेगा, लेकिन फिर उसके बाद जो 4 जून को केस लगने की जो कॉज लिस्ट है वो असल में मनसूख कर दी गई और उसके बाद ये केस आज तक नहीं लग सका। एडवोकेट फैसल सिद्दीकी ने ये बात भी कही कि हमने अर्जेंट दरख्वास्त भी दायर की है और अर्जेंट दरख्वास्तें इवन दायर की हैं, लेकिन कोई भी दरख्वास्त जो है वो उस तरह से इंटरटेन नहीं हुई और उसके ऊपर जो है कोई ऑर्डर जारी नहीं हुआ, बल्कि एक मरतबा वो अर्जेंट दरख्वास्त भी हमारी जो है वो वापस कर दी गई। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की जानिब से ये कहना था कि आम तौर के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट है वो इंटरलोकेटरी ऑर्डर जो होता है या एक अबूरी हुक्मनामा जो अभी फ़ाइनल नहीं हुआ तो उस पर अदालत सुप्रीम कोर्ट जो है वो इंटरवीन नहीं करती। अदालत उसके ऊपर आम तौर के ऊपर प्रोसीडिंग को आगे नहीं बढ़ाती। तो ये तो इंटरलोकेटरी ऑर्डर भी नहीं है, बल्कि उससे भी कोई निचले दर्जे वाली बात है। अभी जो मेन केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर है उसमें प्रोसिक्यूशन को अभी तक नोटिस भी नहीं हुआ। तो हम कैसे इस मामले को आप देख सकते हैं। तो जब ये एक एतराज़ी ऑब्जर्वेशंस जो ज़ाहिर बात है जो इख्तियार समाज से मुतल्लिक़ हैं कि हम कैसे इस केस को प्रोसीड कर सकते हैं, तो जब ये मामला आगे बढ़ा तो फिर इसके ऊपर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की इन ऑब्जर्वेशंस के ऊपर एडवोकेट फैसल सिद्दीकी ने ये कहा कि हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि हमारे केस को पर समाअत करके उसको डिसाइड कर दें। अगर हमारे ख़िलाफ़ कोई ऑब्जर्वेशन देनी है, अगर हमारे ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला देना है तो बेशक दे दें। उन्होंने तो इवन ये बात भी कही कि अदालत चाहे तो फांसी लगा दी, लेकिन एटलीस्ट केस सुना जाए। जो हो रहा है ऐसा हमने अदालती तारीख़ में कभी भी नहीं देखा। तो फिर उसके बाद जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने मशावरत की अपने दाएँ बाएँ बैठे हुए दोनों जज साहिबान से और फिर इसी दौरान में फैसल सिद्दीकी साहब ने ये कहा जी कि अच्छा कोर्ट के अंदर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल हैं वो मौजूद नहीं थे। तो पूछा भी गया कि कोई है, तो बताया गया जी इस वक्त कोर्ट रूम के अंदर कोई भी नहीं है।
تو اب منور دگل صاحب عام طور کے اوپر پیش ان طرح کے کیسز میں اگر ہوتے بھی ہیں تو پچھلے دنوں میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے اور دیگر جو لاہور ہائی کورٹ یا دیگر ججز کے لیے جو نام آئے ہیں، ان ناموں کے اندر بھی ایک نام جو ہے وہ منور دگل صاحب کا بہرحال جو میڈیا میں رپورٹ ہوا ہے کہ وہ ایز اے جج ان کا نام کنسیڈر ہو رہا ہے۔ تو شاید ممکنہ طور کے اوپر ایک یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ ایڈیشنل جو اٹارنی جنرل آفس ہے اس کی طرف سے کوئی یہاں پر اس کیس میں موجود نہیں تھا۔ بہرحال ایک نوٹس ہوا ہے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو، اور فیصل صدیقی صاحب کی یہ ریکویسٹ تھی جی کہ اس کیس کو ارجنٹ کیا جائے فار ٹمارو، تو کورٹ نے کہا جی کہ کل تو ممکن نہیں ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ استدعا کی گئی جی کہ جو بینچ کے ہیڈ ہیں جیسے محمد علی مظہر صاحب، انہوں نے کہا کہ ہم اس کیس کو پھر ارجنٹ کر دیتے ہیں فار نیکسٹ ویک۔ تو پھر فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ نہیں، پھر اگلے ہفتے اس کیس کو فکس نہ کریں بلکہ اس سے اگلے ہفتے میں اس کیس کو فکس کیا جائے۔ تو یوں ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا کا جو کیس ہے اس پر سماعت جو ہے وہ 21 جولائی تک ارجنٹ کر دی گئی ہے، اور 21 جولائی کو کیس آگے پروسیڈ ہوگا۔ اور اعتراض یہی ہے کہ سسپینشن آف سینٹنس کی جو ہماری اپیل ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے، ایٹ لیسٹ اس کو سنا جائے، اس کو پروسیڈ کیا جائے، اس کے اوپر عدالتی کارروائی جو ہے اس کو آگے بڑھایا جائے۔ کم از کم کیس لگایا تو جائے، کیس چلے تو صحیح، فیصلہ بے شک اگر ہمارے اگینسٹ آنا ہے تو آپ بے شک اگینسٹ کر دیں۔ یہ بات فیصل صدیقی نے 2 سے 3 مرتبہ کہی۔ ایک اور پہلو بھی ہے اس معاملے کا کہ پہلے جو بینچ تھا جس نے اس کیس پینڈنگ رکھا تھا اس کے اوپر بھی یہ بات آئی تھی کہ اب وہ بینچ، بہرحال یہ وہ والا بینچ تو نہیں ہے جس نے اس کیس کو سنا۔ بینچ میں ہم نے بینچ کی کمپوزیشن جو ہے اس کے اندر ہم نے ذرا تبدیلی بھی دیکھی ہے۔ جسٹس شاہد وحید صاحب جو ہیں یا وہ دیگر ججز جو اس بینچ میں موجود تھے وہ یہاں پر اس بینچ کے اندر جو ہے وہ موجود نہیں تھے۔ وہیں پہ اس معاملے کے اوپر ایک اپیل یہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ ڈسکشن یہ بھی چلتی رہی کہ جو آرڈر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیس کو پینڈنگ رکھ کر کیا ہے اور ڈائریکشن دی ہے، تو سپریم کورٹ جو ہے وہ ہائی کورٹ کو آرڈر نہیں دے سکتی، کیونکہ ہائی کورٹ جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ کورٹ ہے اور ایک وہ اس کو اس طرح سے وہ ماتحت نہیں ہے سپریم کورٹ آف پاکستان۔ تو اس پوری صورتحال میں بہرحال یہ نقطۂ نظر تو بالکل، چاہے وہ عمران خان کے کیسز ہوں، چاہے وہ ایمان مزاری کے کیس ہو، چاہے وہ ہادی علی چٹھا کا کیس ہو، کہ جو بھی اس کیس کا نتیجہ نکلنا ہے، جو بھی فیت ہونا ہے، ایٹ لیسٹ کیس کو ڈیسائیڈ ہو جانا چاہیے، ایٹ لیسٹ کیس کو کنکلوڈ ہو کر اس کے اوپر کوئی ججمنٹ آ جانا چاہیے، فیصلہ اگینسٹ آئے، حق میں آئے۔ لیکن ڈیلے اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ کیس فکس ہی نہیں ہو رہا ہیئرنگ کے لیے، ارجنٹ درخواست جیسے فیصل صدیقی صاحب نے کہی کہ ارجنٹ درخواست ہم نے دی، اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ہمیں واپس کر دی گئی۔ تو یہ صورتحال جو ہے وہ اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو اس معاملے کے اوپر اب 21 جولائی کو سپریم کورٹ آف پاکستان کیا ڈائریکشن دیتی ہے، اور اگر اس سے پہلے کیس فکس ہو جاتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا تو غالب امکان یہی ہے کہ سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ جو ہے وہ ایک طرح سے غیر مؤثر ہو جائے گی، اور اگر سپریم کورٹ کوئی آرڈر 21 جولائی کو دیتی ہے تو پھر اس کے اوپر کس طرح کا آرڈر دیا جائے گا، اس کے اوپر کس حد تک جو ہے وہ ڈائریکشن کو، جیسے میں نے کہا کہ نہیں دی جا سکتی، تو کیا عدالت کیا حل نکالے گی اس پروسیڈنگ کا، یہ بہرحال دیکھنے والی بات ہوگی۔ تو یہ کچھ احوال تھا جو ہم نے آپ سے شیئر کیا، اپنی فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔